क्या होना पूछ है? लिया ना मुझसे कि आपका अकीदा क्या है, मैंने अपना अकीदा वाज़ेह करना और दलाइल देने हैं। अकीदा और अभी क्या तो बयान करना, उस दिन तो बयान ही नहीं ना किया आपने। हाँ जी, वो आज मैं बयान देखे कि अकीदा बयान करूंगा तो कुरान से बयान करूंगा ना, मैं बयान करूंगा आज अपना आप अकीदा। यहाँ पर भट्ट साहब, ये जो पोस्टर है ना, ये सारा ही गलत है। ज़िया रसूल भाई का नाम ज़िया रसूल है, आपने गुलाम रसूल लिखा हुआ है, ऊपर इजराय नबूत लिखा हुआ है। आप पोस्टर की बजाय यहाँ पर सिर्फ अपना अकीदा लिख दें। आपका क्या अकीदा है? देखिए, अब मैं जब वाज़ेह कर दूंगा अकीदा तो रिकॉर्ड भी कर लें आप लोग। अब मैं यह वापस जाके दोबारा नया पोस्टर नहीं बना सकता। मैं बना देता हूँ, आप बोलें अकीदा अपना। मैं इतना इतना प्रोफेशनल बंदा नहीं हूँ, ठीक है ना। जुबान से तो बोल सकते हैं ना। हाँ जी, हाँ जी, वो देखे ना, जब हमारी बात शुरू होगी फिर मैं बोलूंगा, अभी हमारी बात नहीं शुरू हुई। उन्होंने मुझसे आपने पूछा था, मैंने अपना अकीदा बताना है इनको, ठीक है ना। तो आप उस वक्त लिख के पोस्टर बना लें, बेशक मैं लगा दूंगा ऊपर, ठीक टाइम है। थोड़ा है, यहाँ पर रात के 9 बज रहे हैं, पाकिस्तान में रात का 1 बज रहा है। आपने गलत टाइम रखा। अब जल्दी से शुरू करें, बिला तामल और बिला देर आप इसको शुरू करवाएं। बाकी बंदों को नीचे उतारें। मैं टाइम रखता हूँ 2-2 मिनट। आप अपना अकीदा बयान करेंगे, ज़िया भाई उस पर सवाल करेंगे। चलें नीचे उतारें बाकी बंदों को। नहीं जी, ऐसे नहीं है अकीदा जो इन राइटिंग होना चाहिए आमिर भाई, ये हाँ लिख जी, कर दें हाँ जी, अकीदा, एक फिर मिनट, उसके एक बाद उस पर मिनट, बात हो। एक मैं तो मिनट, एक कह रहा हूँ मिनट, लिख दें, लेकिन अगर नहीं लिख कर दे सकते रिकॉर्डिंग भी चलो हो जाएगी, लेकिन एक लिख दें मिनट। तो। वली साहब ने कहा है कि मुझे 10 मिनट लगेंगे, उनके साथ वो ऊपर होंगे। फिर उनसे मेरी बात हुई है कि मैं अहमद ओपल साहब को हवाले लगाने के लिए ऊपर लूंगा, बाकी सब नीचे होंगे। तो वो कह रहे 10 मिनट लेके गए हैं मुझसे। हमने कहा चले 10 मिनट हम लगाते हैं ताकि लोग जुड़ जाएं और अगर आ जाए फिर हम शुरू करते हैं, ठीक है। भट्ट साहब, सोमवार का दिन है, पाकिस्तान में रात का 1 बज गया है। ये मुनाजरे का टाइम आपने रखा था? देखें, ये उन्होंने बताया था, अपना वली साहब ने और डॉक्टर साहब ने कहा था कि मैं हर वक्त हाजिर हूँ। उन्होंने तो आपको फोन करके कहा था। नहीं, अगर कह दिया डॉक्टर साहब ने कि मैं हर वक्त अवेलेबल हूँ, तो हाँ जी, पंजाबी में कहते हैं भी सज्जन बांह देते बांह ही ला ली दी है। तो सर रात 1 बजे तक टाइम रख देता भट्ट साहब। देखें आप रिकॉर्डिंग करके यूट्यूब पर चढ़ा सकते हैं। यूट्यूब पर तो लोग सालों बाद भी देखते हैं, महीने बाद भाई भी वो देखते तो हैं, कोई मसला ठीक नहीं। है, वो हाँ तो जी, ठीक है। अगर मैं कह रहा हूँ पाकिस्तान कि का टाइम लेंगे तो फिर यहाँ का टाइम लेट हो जाएगा। नहीं, पाकिस्तान का और यहाँ तो का अगर 4 घंटे यहाँ का का सिर्फ फर्क होंगे है। तो अमेरिका का लेट हो जाएगा। तो ये टाइम सारी दुनिया में इसी तरह ही है, कोई मसला मतलब नहीं। कम अज कम जिस बंदे ने बात करनी है उसको आधी रात के बाद मुनाजरे का टाइम देना, क्या ये इंसाफ है? आप तो जर्मनी में बैठे हुए हैं। जर्मनी और इटली में तो हमारे पास तो 9 बजे हैं, जी पाकिस्तान में डॉक्टर रात का साहब, 1 बज रहा है। हाँ जी, आमिर साहब, डॉक्टर साहब कह सकते थे, मैंने इन्हें मजबूर नहीं किया, कह सकते उन्होंने थे कि फोन मैं। किया ना आपको, वलीद ने, आपने इनकार कर अच्छा, दिया। अच्छा अब ऐसा वली है, हाँ नहीं, अब अमर भाई वली साहब नीचे आना एक चाह रहे हैं, मॉडरेटर हम है, शुरू ये बी करते हैं। पॉजिटिव है, तो वो मैं गालियां अब दे रहा वली साहब है, को, रिमूव करें। वलीद साहब को ऊपर लें और एक हाँ जी, बंदे को नीचे उतारें पहले। हाँ जी, सब बातें नीचे बट उतरेंगे, वली बट साहब साहब रहेंगे। बट मैं साहब रहूँ, ये जी जी। बंदा है कि नीचे बी पॉजिटिव है, वो गालियां निकाल रहा नंगी। हैं, ये किसने उतारा इनको? आपके मॉडरेटर ने कितने मॉडरेटर बनाए हुए हैं? नहीं, मैंने तो अस्सलाम मेरा वालेकुम। व्हाट्सअप वसलाम पहले आप यार, कोई अभी ना उतारे, सेटिंग या जब तक देखें, जब तक मैं हूँ मौजूद, मैं बात कर रहा हूँ, कोई ना उतारे। जब मैं बात शुरू कर दूंगा तो फिर वैसे ही मैं सबको उतार दूंगा, वही रहेंगे जिनकी बात पहले तय हो चुकी है। तो नहीं तो अभी और साहब व्हाट्सअप उनको आप साहिल ऐसा कालू साहब करें को ना, ले लें ऊपर, वो बात कर रहे थे, उनको यूसुफी लें भाई बात, ठहर उनको जाओ। अपनी बात कंप्लीट करें। व्हाट्सअप आप ऐसा करें, पहले अपनी सेटिंग में जाके ना जितने भी मॉडरेटर हैं उनको हटाएं। जो एक दो बंदा आपने रखना है बस उसको रखें, ऐसे तो आपकी बात खराब करेंगे ये सब। हाँ चलें, ठीक है, मैं पहले इस तरह करता हूँ, पहले मैं ना जाके मॉडरेटर पहले चेक करके निकाल दें सबको। अच्छा, एक मिनट, एक मिनट, मॉडरेटर कहाँ पे है? अंश तेलुगन, कौन था? मुद्दा खातून। अच्छा, अ, जी अस्सलाम वालेकुम, आवाज़ आ रही है? हाँ जी आ रही है व्हाट्सअप आज। हाँ जी, ओपल साहब, इस वक्त सिर्फ आप हैं और मैं हूँ, बाकी सबको मैंने हटा दिया ताकि अगर कोई कुछ करता है तो पता हो कि किसने किया, ठीक है ना। तो जब अगर कोई मसला होगा मैं आपको बता दूंगा, तो आप फिर करें। जब तक मैं नहीं बताता तो मैं कर सकता हूँ इसको मैनेज, कोई मसला नहीं। जी अस्सलाम वालेकुम, तो स्पीकर साहब कैसे हैं आप? जी तो स्पीकर वालेकुम साहब, सलाम। जी वालेकुम सलाम जी, ठीक ठाक, आप सुनाएं क्या हाल चाल? हाँ शुक्र अल्लाह का, सब ठीक है।
अच्छा, आपको तो सब जानते ही, अस्सलाम आपको वालेकुम। मेरे अलावा सारे ऊपर हैं, जो मैं मॉडरेटर हूँ मैं ही नीचे बैठा हूँ। अच्छा, वलीद साहब का आप इंतजार कर रहे थे भाट साहब, वलीद साहब अब आ गए हैं। मेरा ख्याल है कि बजाय इसके कि टाइम ज़ाया किया जाए, हाल अहवाल तो हम बाद में भी पूछते रहेंगे एक दूसरे का, तो आप शुरू करें गुफ्तगू को। और पहले आप लिख दें कि जुमले के अंदर लिख दें जो भी मुनाजरा अकीदा है उसको लिख कर उसके बाद गुफ्तगू शुरू करें। मेरा ख्याल टाइम ज़ाया ना करें, ऑलरेडी बहुत ज़्यादा मुझे तो ऊपर उठा लें। तो आप तो ऊपर ही है ना? नहीं मैं नहीं ऊपर। अच्छा, अहमद ओपल को उठाऊं? हाँ जी। अच्छा हाँ, अहमद ओपल, अहमद ठीक है, एक मिनट मुझे फिर उतारना पड़ेगा। चौसी का साहब, मैं उतार आपको देना, बताता हूं इनकी पहले। 2 आइडियां ऊपर रखनी है, एक उतार जी देना। ठीक ठाक है, मुझे मिस्टर उतार ओपन को उतार दें। दें। जी ठीक है, मुझे उतार दें। तो भट्ट साहब एक और भी काम आप कर सकते हैं, नीचे कमेंट ना नजर नहीं आते तो अगर बैकग्राउंड चेंज कर दें, कोई और लगा दें। यार वो भी मुझे नहीं पता कैसे करते ठीक हैं, हो अगर गया। आप रहनुमाई कर दें। इन्हें को तो कख भी नहीं, व्हाट्सएप ये जिधर आपका वो कैमरा है ना या इनहेंस लिखा होगा, उधर जाके ना तो वो भी आप कर सकते हैं। कैमरा कैमरे के इनहेंस, दरअसल मैंने जर्मन सेटिंग की हुई है, वो आपको शायद इंग्लिश होंगी। हाँ, मेरे तो इंग्लिश है। कैमरे के ऊपर क्लिक करें ना तो वो बैकग्राउंड भी चेंज हो जाएगा। नहीं, लेकिन इस वक्त जो मेरे पे स्क्रीन है सामने, वहां पे तो कैमरे की कोई तस्वीर नहीं है लगी। कैमरे के ऊपर से नहीं होना, कैमरे के ऊपर से नहीं होना, राइट साइड पे जहाँ पे एनहेंसमेंट कह रहे हैं ना वहीं पे जाके होगा। ये ब्लैक करेंगे तो फिर वो नीचे आएंगे, नीचे आए राइट साइड पर देखें, नीचे राइट साइड पर फुल एरो से पहले। नीचे, अच्छा ठीक है, फिर आगे कहाँ में जाना है? आपका कैमरा जो है ना वो नजर आ रहा है, अपना कैमरा बचाएं जरा पहले आप। नहीं, अहमद ओपल साहब का नजर आ रहा है कैमरा। अच्छा अहमद उपुल भाई, ठीक है। अच्छा, अब नीचे आगे राइट साइड पर आए जरा, नीचे राइट साइड पर एरो से पहले देखें आप। ठीक है, फिर आगे आगे यहाँ पे देखें, यहाँ पे वॉलपेपर होगा एक। अब उसको आपकी जुबान में जर्मन में क्या कहते हैं मुझे नहीं पता। वॉलपेपर, ठीक है, आगे वॉलपेपर के आगे यहाँ पे ब्लैंक कर दें, वो ब्लैक कलर का होगा, यहाँ पे सिलेक्ट कर लें आप कोई भी। कोई ब्लैक करें, ब्लैक कलर कर दें, ये बड़ा खतरनाक है। ब्लैक कलर कर दें, वो जरा समझ में वो समझ। ये तो नजर ही कुछ नहीं इसमें आ रहा। सेव भी यार वो करना नहीं उसके हो रहा, बाद। फिर ऐसे ब्रॉड बंद ना हो जाए। कोई नहीं, बात चले आप शुरू करें, मुकालमा शुरू करें, छोड़े बस रहने दें, वो फिर कोई बात करवा दें। अगर यहाँ पहुंच गए तो ब्लैक करवा के उसको सेव करना होता है, क्या करना होता है? हाँ जी, सेव करना होता है उसको। सेव करना होता है। हाँ जी, ब्रॉड खराब हो जाएगी, कोई मुझे क्योंकि इतना पता नहीं, ऐसे ही मसला कोई बढ़ाना पड़ जाए। बट साहब आपने जो मुझे हवाले भेजे हैं ये देखिए मैं ठीक लगाया है। हाँ ठीक है, लेकिन अभी नहीं लगाना ना। चले ठीक है, अभी नहीं लगाना। मैं सबको नीचे उतार रहा हूँ, आप रहेंगे, मैं बट जी साहब मैं फ्री हूँ, जब आप रेडी हो जाएं तो मुझे बता दीजिएगा, मैं रेडी। ठीक हो गया, ठीक। मैं अब सबको नीचे उतारता हूँ, शुरू करते हैं। काफी लोग आ गए हैं, कुछ आ भी रहे हैं। आप शुरू करें, हम कुछ नहीं, कोई डिस्टरबेंस नहीं कर रहे, आप शुरू करें बात। हाँ जी, होगी जी तैयारी। जी अस्सलाम वालेकुम जी, हो गई तैयारी। ਉਹ ਦਰਅਸਲ ਐਵੇਂ ਕਿ ਦੋਸਤ ਉੱਤੇ ਆਏ ਸਨ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸਲਾਮ ਦਾ ਹੋ ਜਾਏ ਔਰ ਲੋਕ ਹੋਰ ਵੀ ਜੁੜ ਜਾਣ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਆਪਣਾ ਡਾਕਟਰ ਰਜਿੰਗ ਸਾਹਿਬ 3-3 ਮਿੰਟ ਰੱਖ ਲਈਏ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੱਲ ਸੀ। ठीक है। ठीक है जी। अच्छा 3-3 मिनट है आपने रखे हैं। जी जी, जैसे कल रखने वली साहब, आप बराए मेहरबान जिस तरह कल आपने इंसाफ के साथ। अच्छा वली साहब एक, अच्छा चलिए ठीक है, वो बात आपसे वली साहब, बात ये है कि इससे पहले शुरू करूँ, आपसे मैंने एक बात पूछनी थी। बात ये थी, कल आप कह रहे थे कि मैं नहीं दे सकता। अब इस डिबेट के बाद आप इस काबिल होंगे कि आप खत्म नबूवत के दलाइल दे सकें? वो इंशाल्लाह इसके बाद कर लेंगे। बट साहब अगली गल ना खोलो, पहले पिछली नु खत्म कर लो। हाँ ठीक हो गया, ठीक हो गया। मैं स्टॉप वॉच सीधी कर ला, 1 मिनट रुकना। जी बट साहब शुरू कर दें, बिस्मिल्लाह। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, कल बात ये हुई थी कि अब मैंने दलाइल देने थे, अपना अकीदा पेश करना था। तो मैं बात जो आगाज़ करूँगा वो कल वाली बात से ही करूँगा कि मेरा अकीदा ये है कि पहले तो ये है कि कुरान करीम कोई भी ऐसा अकीदा पेश नहीं करता जो अकल के मुताबिक ना हो। जब वही आती है तो फिर इंसान की मजमूई अकल जो है उसको रास्ता वही को देना पड़ता है। वजह यह है कि
کہ وہی عقل سے بہتر دلیل لے کے آتی ہے۔ اگر ایک ایسی کتاب جو ایسے عقائد پیش کرے جس کا عقل کے ساتھ دور تک بھی تعلق نہیں، وہ پھر عقل کو چیلنج نہیں کر سکتی، جس طرح قرآن کریم نے چیلنج کیا ہے۔ کل بھی میں نے ذکر کیا تھا سورہ بقرہ میں کہ اگر تم سچے ہو، اگر تم سمجھتے ہو کہ یہ جو کلام ہے یہ کسی انسان کا اللہ کی طرف سے نہیں، تو اس طرح کی کوئی صورت لے آؤ۔ تو اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں عقل کو استعمال کرنے کی بات کر رہا ہے اور عقل کو چیلنج کر رہا ہے۔ تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس عقیدے کا عقل کے ساتھ تعلق نہیں، قرآن کی اتھارٹی کو ہی چیلنج کر دیا ہے، کیونکہ ایسا کلام جو خود عقل کے مطابق بات نہ کرے، اگر یہ دیکھا جائے قرآن کریم انصاف کا جو ہے انصاف کی تعلیم دیتا ہے، بھیا ہم یہود کے یا ہندوؤں کے عقائد کیسے رد کریں گے؟ عقل سے نہیں کریں گے۔ تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری دلیل اس لیے جائز ہے کیونکہ ہم مسلمان ہیں، تو وہ ہندو کہیں گے بھئی ہماری دلیل، اگر وہی دلیل ہم دیتے ہیں تو ہماری بھی جائز ہونی چاہیے۔ یہ نہیں کر سکتے آپ کہیں جی ہماری دلیل تو جائز ہے، ہم عقیدے عقل کے خلاف پیش کریں تو وہ درست ہوں گے، دوسری قومیں دوسرے ادیان والے کریں تو وہ غلط ہوں گے۔ تو لہٰذا میں اپنے عقیدے کی بنیاد قرآن پر رکھتا ہوں، اور بالکل عقلی عقیدہ ہے، اس کو عقل کے ساتھ سمجھا جا سکتا ہے۔ قرآن کریم کہتا ہے کہ اگر تم سچے ہو تو دلیل لے کے آؤ، تو قرآن کریم نے دلیل اسی لیے مانگی ہے کہ قرآن کریم عقل کے مطابق عقائد پیش کرتا ہے، جو بھی تعلیمات دیتا ہے عقل کے مطابق دیتا ہے۔ اچھا، اب انہوں نے پوچھا تھا کہ آپ کا عقیدہ کیا ہے؟ میرا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ جو بھی یہ کہے کہ کسی نبی کے آنے کے بعد، رسول کے آنے کے بعد کوئی رسول نہیں آئے گا، اللہ تعالیٰ کسی رسول کو نہیں بھیجے گا، آیت میں کل پیش کر چکا ہوں، آج بھی پیش کرتا ہوں، اس کو اللہ تعالیٰ گمراہ قرار دیتا ہے اور کہتا ہے کہ اس نے اپنی حد سے تجاوز کیا۔ میری عقل کی یہ حد نہیں کہ میں کہوں کہ اللہ تعالیٰ رسول نہیں بھیجے گا، یہ حد اللہ تعالیٰ کی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اسی آیت میں، اوپر صاحب لگا دیں وہ آیت، نہیں یہ نہیں وہ آیت لگائیں، سورہ مومن آیت نمبر 33، وہاں پہ کرینہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اس نے اپنی حد سے تجاوز کیا، کیونکہ اس کی یہ حد ہے ہی نہیں کہ یہ فیصلہ کرے کہ اللہ رسول بھیجے گا نہیں بھیجے گا۔ تو جب اللہ تعالیٰ وہاں پہ منع کر رہا ہے تو میں بھائی اللہ کی حدود میں کیوں مداخلت کروں؟ یا تو وہ آیت کوئی معنی دے رہی ہے، کوئی پیغام دے رہی ہے، تو پیغام تو ایک ہی نکل رہا ہے کہ میں حد سے تجاوز نہیں کر سکتا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے وہ گمراہ ہے۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے مجھے اجازت ہی نہیں دی کہ حد سے تجاوز کروں، تو میں یہی سمجھوں گا کہ اللہ تعالیٰ رسول بھیج رہا ہے۔ اب سوال آ جاتا ہے کہ اللہ بٹ صاحب تعالیٰ، ٹائم ختم ہو گیا۔ جی بٹ صاحب کو ٹائم دیں جی، اپنا بٹ صاحب ٹائم دوبارہ لیں، اور دلائل نہیں آپ سے پوچھے ہم نے کہ قرآن پاک کی یہ آیت یہ کہتی ہے، یہ آیت یہ کہتی ہے، دلائل دیں گے آپ اپنا عقیدہ، اپنا دعویٰ پیش کرنے کے بعد۔ نہ میں نے ابھی آپ سے دلائل مانگے ہیں، نہ ہی آپ دلائل دینے پہ ٹائم ضائع کریں۔ پہلے واضح الفاظ میں اپنا عقیدہ بیان کریں کہ آپ کا عقیدہ ہے کیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کو نبوت مل سکتی ہے یا نہیں؟ اگر مل سکتی ہے تو کس قسم کی مل سکتی ہے، اور آیا وہ مرزا صاحب کے بعد بھی مل سکتی ہے یا نہیں؟ اپنا مکمل عقیدہ واضح بیان کریں، اور اس کے بعد جب میں آپ سے دلائل کی باری آئے گی، میں خود کہہ دوں گا جی آپ اس کی دلیل پیش کریں تو آپ دلائل پیش کر سکتے ہیں۔ ابھی آپ صرف اپنا عقیدہ، اپنا دعویٰ جو ہے وہ پیش کریں، بڑی مہربانی، میرا ٹائم بھی لے لیں۔ جی ڈاکٹر زیاد صاحب، بات یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ میں نے کبھی اپنے مکالمے کو جو مناظرے کا انداز بھی نہیں دیا، رنگ بھی نہیں دیا۔ آپ بھی جو اپنا عقیدہ جہاں سے بھی ثابت کرنا چاہیں، جیسے بھی بات کرنا چاہیں، دنیا کی کسی کتاب سے بھی آپ اپنا عقیدہ بیان کرنا چاہیں، میں نے آپ کو نہیں روکا، جس طرح کرنا چاہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو میں اپنی بات کر رہا تھا، تو میں اسی پر آ رہا تھا جو آپ پوچھ رہے ہیں، لیکن کیونکہ ٹائم ختم ہو گیا تو میں بات شروع کرتا ہوں۔ اچھا، میں نے سورہ مومن آیت نمبر 33 کو لے کر بنیاد بنایا کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ انسان کی حد ہے ہی نہیں کہ وہ یہ فیصلہ کرے کہ نبی آئے گا کہ نہیں آئے گا، یہ اللہ تعالیٰ کی حد ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اگر نبی آئے گا تو قرآن کریم ہمیں کیا بتا رہا ہے کہ کس قسم کا آئے گا؟ کیا شرعی نبی بھی آ سکتا ہے؟ کیا مستقل حقیقی نبی بھی آ سکتا ہے؟ یا صرف اور صرف غیر تشریحی نبی آئیں گے اور جو ہے غیر حقیقی نبی آ سکتے ہیں، غیر مستقل آ سکتے ہیں؟ تو وہاں پہ میں پیش کرتا ہوں، وہ لگائیں اپنا آیت، کیا کہتے ہیں اوپل صاحب، وہ خاتم النبیین والی۔ تو میں اپنے عقیدے کی دلیل کے لیے، بلکہ پہلے عقیدہ پیش کر دوں، پھر اگر آپ مانگیں گے تو میں یہ دلیل آپ کو دے دوں گا۔ یہ سورہ احزاب آیت نمبر 40، خاتم النبیین والی آیت، کہ خاتم النبیین کی جو مہر ہے، اس کے ذریعے سے ذلی نبی قیامت تک آتے رہیں گے۔ اس کا حوالہ بھی میرے پاس موجود ہے مرزا صاحب کا۔ جی بیان فرمائیں۔ ضیاء صاحب آپ کو آدھی لے لیں اب کیا؟
जी जी हाँ भाई। जी भट्ट साहब, अब जो मैं समझा हूँ वो ये है कि आपने ये कहा कि जिल्ली नबी जो है वो क़यामत तक आते रहेंगे। अगर मुख्तसरन जो है वो मैं समझूं तो आपका यही अकीदा है, मेरे टाइम में हाँ ना कर दें, जिल्ली नबी क़यामत तक आते रहेंगे। अभी हमने दलाइल पे नहीं जा रहा है, जिल्ली नबी क़यामत तक आते रहेंगे, यही आपका अकीदा है जी? जी जी, यही अकीदा है, दिल्ली ठीक हो नबी गया जी, क़यामत तक आते रहेंगे। हाँ जी। ठीक है जी। कल हमारे दरमियान बात तय हुई थी और भट्ट साहब ने फरमाया था कि जी जब मैंने मिर्ज़ा साहब का एक हवाला पेश किया तो कह रहे थे जी मिर्ज़ा साहब की तरफ ना जाएं, जब मैं अपना अकीदा पेश करूंगा तो मैं मिर्ज़ा साहब से ही पेश करूंगा, क्योंकि मिर्ज़ा साहब ने ही हमें जो है वो अकायद बताए हैं, वही हमें अकायद समझाने के लिए आए हैं। और असूलन भी ये बात ऐसी होनी चाहिए क्योंकि मिर्ज़ा साहब को आप नबी मानते हैं। तो आपने अभी जो है वो जो दावा पेश किया है अपना अकीदा कि जी जिल्ली नबी क़यामत तक आते रहेंगे, ये नोट कर लें जी, कहीं लिख के रख लें जी। कोई बंदा कॉपी पेंसिल लेके बैठा हुआ है तो मैंने भी अपनी तरफ नोट कर लिया है, ये इनका दावा है जी। मिर्ज़ा साहब की ये बता दें जी किस किताब में किस जगह पे ये बात लिखी हुई है, क्योंकि आपने कहा है कि मैं मिर्ज़ा साहब से साबित करूंगा अपना अकीदा, तो बता दें जी मिर्ज़ा साहब ने किस जगह पे लिखा हुआ है कि जिल्ली नबी क़यामत तक आते रहेंगे, ताकि जो सुनने वाले लोग हैं स्पेशली अहमदिया जमात के लोग, उनको पता चले कि आप ये सोशल मीडिया के जो मरबियान हैं, यहाँ जो अकायद लोगों को बताते फिर रहे हैं, मैं जी कुरान पाक से आयत भी दूंगा, फलां आयत से ये बात साबित भी करूंगा। क्या साबित करूंगा जी? जिल्ली नबी क़यामत तक आते रहेंगे। आया ये इन्होंने खुद कोई अकीदा गढ़ा हुआ है सोशल मीडिया के मरबियों ने, या मिर्ज़ा साहब इनको ये अकीदा दे के गए हैं? क्या मिर्ज़ा साहब कहीं इनके इस अकीदे के खिलाफ तो नहीं अकीदा दे के गए? और आज के जो मरबियान सोशल मीडिया के आपको धोखे में रखे हुए हैं, मिर्ज़ा साहब की अकायद आपको बताते नहीं है और नारा ये लगाते हैं कि हम जी मिर्ज़ा साहब को नबी मानते हैं। तो बराए मेहरबानी मिर्ज़ा साहब का वो हवाला बता दें ताकि हम चेक कर लें कि आपने जो अभी दावा पेश किया, आया मिर्ज़ा साहब ने यही अकीदा दिया है या कोई इसके बरक्स बात है? शुक्रिया। जी ज़िया साहब, मैं आपकी ख्वाहिश के मुताबिक नहीं चलूँगा। हमारा तरीका ये है, मेरा तरीका ये है कि हमेशा कुरान से दलील बनाई जाती है, उसके मुताबिक आप हदीस मांगेंगे हदीस दूंगा, मिर्ज़ा साहब की तहरीर मांगेंगे वो मैंने रखी हुई है, वो आपको तहरीर दूंगा। अब कुरान क्या ऐसी बात करता है कि ज़िल्ली नबूवत जारी है कि नहीं जारी? बिल्कुल करता है। ख़ातमुन नबीयीन से अल्लाह ताला यही कह रहा है, वो आयत लगा दें आप। हाँ जी, मोहम्मद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मोहम्मद तुम मर्दों में से किसी का बाप नहीं मगर अल्लाह के रसूल और ख़ातमुन नबीयीन हैं, और अल्लाह हर चीज़ का हुक्म रखने वाला है। अब अल्लाह देखें, अल्लाह ताला ख़ातम का लफ्ज़ जो है ना वो सूरह बकरा में इस्तेमाल करता है, ख़तमल्लाहु अला कुलूबिहिम। तो हम ये नहीं कह सकते, नहीं समझते कि जब ये आयत उतरी तो अल्लाह ताला ने दिलों पर मोहरें लगाना बंद कर दी। अब अल्लाह ताला दिलों पे मजीद मोहरें नहीं लगाएगा क्योंकि ये आयत उतर गई है। इसी तरह हम इस आयत को समझते हैं क्योंकि कुरान करीम अपनी तफसीर पहले खुद करता है, फिर हम किसी और तरफ जाते हैं। तो यहाँ पे हम ये नहीं कहते कि अल्लाह ताला ने जब ख़ातमुन नबीयीन की मोहर लगा दी तो अब ये मोहर आगे नहीं चलेगी, आइंदा अल्लाह ताला नहीं लगाएगा, जैसे हम वहाँ पे नहीं ले रहे। तो यहाँ से यही मज़मून निकलता है कि अल्लाह ताला इस मोहर के ज़रिए, जिस पर इस मोहर के नकूश इलाही रोशनी इस मोहर से गुजर के, ये ऐसे ही है, जब मैं और तफसील थोड़ी सी बयान करता हूँ, प्रोजेक्टर समझ लें। प्रोजेक्टर पे अगर आप तहरीर लगाएं तो वही तहरीर की कापी आपको दीवार पे या जो भी उन्होंने बैकग्राउंड किया होगा, ब्लैक बोर्ड या जो भी है, उस पर नज़र आ जाएगी। हकीकत होती है वो तहरीर जो प्रोजेक्टर पे होती है और नकूश उसके ज़ाहिर होते हैं आपके दीवार के ऊपर। तो ख़ातमुन नबीयीन के नकूश रोशनी इलाही गुजर के जिस पर भी पड़ेंगे और अल्लाह ताला से नबी कहे वो नबी होगा। हकीकी नबूवत जो है वो नबी की वसल्लम के पास ही रहेगी, क़यामत तक वो इस नबूवत के मालिक हैं। हाँ, इस नबूवत का साया जैसे सूरज का रोशनी चाँद पर पड़ती है तो चाँद चमकता है, इस नबूवत के फैज़ान जिस इंसान पर ज़ाहिर हो जाएंगे, इसके कमालात, और अल्लाह ताला उसे नबी कहे वो नबी होगा। और इसको ही ज़िल कहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बज़ाते खुद ज़िल्ली नबी हैं क्योंकि अल्लाह ताला की सिफ़ात के वो ज़िल हैं। अल्लाह ताला ने उनको रहीम कहा, रऊफ़ कहा, शहीद कहा, मोमिन कहा, अज़ीज़ कहा। अपने जितने भी अल्लाह ताला के सिफ़ाती नाम थे वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने चंद उनमें से दिए। तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की सिफ़ात के ज़िल हैं, और हम जिसको नबी मानते हैं वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ातमुन नबीयीन की मोहर जो है वो वहाँ से उन्होंने फैज़ान लिया है और वो उसके ज़िल हैं जी। अच्छा, मिर्ज़ा साहब की तहरीर लगा दें जी, मैंने समझा दिए इनको मौक़िफ़। मिर्ज़ा साहब की तहरीर लगा दें अपना ओपल साहब।
مرزا صاحب کا حوالہ لگا دیں ذلی نبوت والا، قیامت تک جاری رہے گی. احمد اوپر صاحب، جی ہاں جی. ہاں جی، وہ ذلی نبوت قیامت تک جاری رہے گی، وہ حوالہ لگا دیں، کیونکہ انہوں نے وہ حوالہ مانگا تھا تو بنیاد میں نے اس آیت سے بنائی ہے. نہیں، وہ حضرت مسیم مرزا صاحب کا لگائیں حوالہ، ایک ہی تو میں نے بھیجا آپ کو. نہیں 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 نہیں، پہلے آپ نے لگایا تھا سب سے پہلے. ہاں یہ والا پڑھ کے سنا دیں احمد اوپر صاحب. بٹ صاحب تھوڑا میرا پڑھنے کے لیے تھوڑا مشکل ہے، اچھا چلے میں پڑھ دیتا ہوں. بریک الفاظ ہیں تو. ہاں جی، یہ ہے ہاں جی روحانی خزائن جلد 22 صفحہ نمبر 30. وہاں پہ کہتا ہے کیونکہ مستقل نبوت آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو گئی ہے، مگر ذلی نبوت جس کے معنی ہے کہ محض فیض محمدی سے وہی پانا، وہ قیامت تک جاری رہے گی. دیکھیں جی، مستقل نبوت نبی کی وسلم پر ختم، اور ان کے بعد جیسی بھی نبوت ہے وہ قیامت تک ذلی نبوت کے طور پہ جاری رہے گی. یہ حوالہ ہے جی اپنا ڈاکٹر ٹھیک ہے بٹ صاحب، آپ کا اس لیے میں نے تھوڑا سا ٹائم آپ کا بڑھایا ہے. بٹ صاحب آپ نے 4 منٹ لیے ہیں، ضیاء بھائی 4 منٹ ہیں آپ کے پاس. جی جزاک اللہ جی بٹ صاحب، بہت بہت شکریہ. بٹ صاحب پہلے آپ نے اپنی گفتگو میں ایک بات فرمائی ہے، اس پر چلے بعد میں آ جائیں گے. آپ نے کہا جی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی نعوذ باللہ ذلی نبی ہیں. ٹھیک ہے جی، تو بٹ صاحب آپ نے اپنا دعویٰ جو ہے وہ خود ہی ختم کر دیا. یہ مرزا صاحب کی عبارت پیش کر کے خود ہی آپ نے اپنے دعوے کو جھوٹا ثابت کر دیا. اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ نے جھوٹ بولا ہے یا مرزا صاحب نے جھوٹ بولا ہے. آپ نے کہا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی ذلی نبی ہیں. مرزا صاحب کہتے ہیں کیونکہ مستقل نبوت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو گئی ہے، مگر ذلی نبوت جس کے معنی ہے کہ محض فیض محمدی سے وہی پانا، وہ تا قیامت جاری رہے گی. بتا دیں فیصلہ کر کے آپ نے جھوٹ بولا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ذلی نبی ہیں، یا مرزا صاحب نے جھوٹ بولا ہے جہاں پہ؟ کیونکہ مرزا صاحب ذلی نبوت کا معنی آپ کے سامنے والا لگا ہوا ہے، ضیاء رسول کو لگانے کی ضرورت نہیں پڑی. مرزا صاحب معنی ذلی نبوت کا یہ بیان کر رہے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض سے مکالمہ و مخاطبہ الہی پانا، اس کو کہتے ہیں ذلی نبوت. اور بٹ صاحب کہہ کے گئے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی ذلی نبی ہیں. یا تو بٹ صاحب معافی مانگ لیں، توبہ کر لیں کہ مجھ سے غلط بیانی ہوگی ہے، یا کہیں کہ مرزا صاحب نے یہ بات جھوٹ بولی ہے کہ مرزا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو نعوذ باللہ خود بھی ذلی نبی تھے، اور مرزا صاحب کہتے ہیں نہیں وہ تو بند ہو گئی ہے، اب ان کے فیض سے جو جاری ہوگی ہے وہ ذلی نبوت کہلاتی ہے. تو یہ فیصلہ آپ نے بٹ صاحب کرنا ہے کہ آپ نے جھوٹ بولا ہے یا مرزا صاحب نے جھوٹ بولا. آ جائیں جی، اب آگے چلتے ہیں. جی آپ کہتے ہیں، جی مرزا صاحب کہتے ہیں کہ ذلی نبوت جس کے معنی ہے کہ محض فیض محمدی سے وہی پانا، وہ تا قیامت جاری رہے گی. لگتا ہے 2 مرزا صاحب ہیں، جیسے آپ کہتے ہیں نا عیسیٰ علیہ السلام بھی 2 ہیں، لگتا ہے مرزا صاحب بھی 2 ہیں، کیونکہ مرزا صاحب کچھ اور ہی فرما رہے ہیں. وہ ذرا سنیں مرزا صاحب کیا کہتے ہیں. جی مرزا صاحب کہتے ہیں یہ ہے جی روحانی خزائن جلد 16 ہے جی، اس کا صفحہ نمبر ہے 74. اس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں مرزا صاحب لکھتے ہیں پس حضرت عیسیٰ اس عمارت کی آخری اینٹ تھے. کون سی عمارت کی؟ جو کہ انبیاء کے سلسلے کی عمارت ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا سلسلہ تھا نا، اس سلسلے کی عمارت کی آخری اینٹ تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام. صفحہ نمبر 74. آگے لکھتے ہیں جی صفحہ نمبر 75 اور 76 پہ کہتے ہیں پس ہم مگر اس امت کے اور اگلی امتوں کے چند گزرے ہوئے آدمی اور خدا تعالیٰ نے ان سب کے نام سے بھی ہم کو اطلاع نہیں دی، پس ہم ان پر اجمالی طور پر ایمان لاتے ہیں اور ان کے ناموں کی تفصیل کو اپنے خدا کو سونپتے ہیں. مگر ہم قرآن کی نص کی روح سے اس بات پر مجبور ہو گئے کہ اس بات پر ایمان لامیں کہ آخری خلیفہ اسی امت میں سے ہوگا اور وہ عیسیٰ کے قدم پر آئے گا
اور کسی مومن کی مجال نہیں کہ اس کا انکار کرے کیونکہ یہ قرآن کا انکار ہے۔ مرزا صاحب کہتے ہیں کہ آخری خلیفہ اس امت کا عیسیٰ کے قدم پر آئے گا اور جو اس کا انکار کرے وہ ہے قرآن کا انکار۔ اب مرزا صاحب سے پوچھتے ہیں کہ جی وہ آخری خلیفہ کون ہے جس کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں؟ تو مرزا صاحب اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ جی وہ آخری جو خلیفہ ہے نا جی وہ ہے، مرزا صاحب فرماتے ہیں کہ سو ایسا مسیح اعلیٰ درجہ کا نبی بنی اسرائیل میں صرف ایک گزرا ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے، جو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے 1400 برس کے بعد تشریف لائے اور سلسلہ خلافت موسویہ کے آخری خلیفہ ٹھہرے اور بموجب تورات کی پیشگوئی اور قرآن شریف کی پیشگوئی کے خدا تعالیٰ کو منظور ہوا جو اسی کی مانند سلسلہ خلافت محمدیہ کے اخیر پر ایک مسیح پیدا کرے، سو اس نے اسی مدت کی مانند اس مسیح کو بھی 14ویں صدی کے سر پر پیدا کیا۔ مرزا صاحب کہتے ہیں جی وہ آخری خلیفہ میں ہوں۔ اب مرزا صاحب کہتے ہیں کہ میں آخری خلیفہ ہوں اور جو اس کا انکار کرے وہ قرآن کا انکار ہے۔ اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ یہ جو نبوت جاری ہے یہ بات ٹھیک ہے یا قرآن کا جو انکار کرے وہ بات ٹھیک ہے؟ آ جائیں جی بٹ صاحب آپ کے پاس بھی 4 منٹ ہیں کیونکہ زیادہ ہی 1 منٹ زیادہ لیا ہے۔ یار مجھے بتا دینا۔ ہاں جی میرے بھائیوں نوٹ کرو، کل بھی انہوں نے کوئی آیت پیش نہیں کی اپنے عقیدے کے لیے، اور جو میں آیات پیش کر رہا ہوں جرائے نبوت کے لیے وہ بھی یہ رد نہیں کر سکتے، کوئی ان کے پاس دلیل نہیں ہے، لیکن لوگوں کو انہوں نے یہ بنایا ہوا ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کی حدود میں مداخلت کرو، جو اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں اس میں مداخلت کر کے تم گمراہ ہو جاؤ۔ تو لہذا انہیں چاہیے تھا کہ قرآن سے بتاتے کہ جو میں مفہوم جو آیت پیش کر رہا ہوں اس کے خلاف ان کے پاس کوئی ایسی ٹھوس آیت ہے جہاں سے یہ ثابت ہوتا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی پیدا نہیں ہوگا، اور ایک ہی آیت سے مرزا صاحب بھی ختم، میں بھی ختم، میرے تمام دلائل ختم، جماعت پوری ختم۔ وہ ایک آیت ڈھونڈنا ان کو اتنا مشکل ہو رہا ہے کہ یہ مرزا صاحب کی طرف بار بار جاتے ہیں۔ اب انہوں نے، میں جو مرزا صاحب نے کہا جو میں نے کہا اس کو میں اب اس بات پر قائم ہوں کہ میں نے جب کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے صفات کے ذل ہیں اور اللہ تعالیٰ نے اپنے نام انہیں دیے ہیں، میں نے ان ناموں کا ذکر بھی کیا، رحیم، رؤوف، شہید، عزیز، مومن۔ تو اللہ تعالیٰ کی صفات کا ذل ہونا اور بات ہے، کسی انسان کا ذل ہونا اور بات ہے۔ اللہ تعالیٰ دیکھیں، اللہ کو ہم نہیں میں نے اس لیے اس کا ذکر کیا تھا تاکہ میں ذل کا مضمون سمجھاؤں لوگوں کو۔ اچھی بات ہے، نہیں سوال اٹھا دیا اور مجھے موقع مل رہا ہے کہ وہ مضمون سمجھانے کا۔ جب ہم کہتے ہیں پہلی آیت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تعالیٰ کو ہم اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے، نہ اسے سونگ سکتے ہیں، نہ اسے چھو سکتے ہیں۔ اللہ کو علم ہے کہ میں نے انسان کو یہ طاقت نہیں دی، انسان کر ہی نہیں سکتا یہ بات، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے 2 صفات رحمان اور رحیم بیان کی ہیں تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کا کچھ نہ کچھ خاکہ اپنے ذہن میں بٹھا سکیں، اس کی صفات کے ذریعے اس تک پہنچے، اس حقیقت تک، ٹھیک ہے۔ اور پھر اس کی صفات انسانی صورت میں کیسے ہمارے سامنے ہے، وہ اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو انسان کے سامنے پیش کر رہا ہے کہ تم نے پہچاننا ہے رحیم کیسا ہے، وہ انسانی ذات میں اپنی جلوہ گری کیسے کرتا ہے اپنی رحیمیت کی، تو یہ محمد ہے، اس کو دیکھ لو، ٹھیک ہے۔ تو یہ اور مضمون ہے جو میں خاتم النبیین سے بیان کر رہا ہوں، وہ بات ہی یہ بن رہی ہے کہ مہر، دیکھیں یہ کوئی مادی مہر نہیں کہ آپ اٹھائیں گے ہاتھ میں اور سیاہی لے آئیں گے لگائیں گے کسی پیپر پہ لگ جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے روحانی مضمون کو بیان کرنے کے لیے مادی چیز کا نام لیا، جیسے اللہ تعالیٰ کا دلوں پہ مہر لگاتا ہوں، نہ وہ مہر اپنا وجود رکھتی ہے، روحانی معاملہ ہے۔ تو یہاں پہ بھی روحانی معاملہ ہے کہ اس مہر، جیسے وہاں پہ مہر سے آگے اللہ تعالیٰ دلوں پہ مہر لگائے گا، اسی طرح اس مہر سے آگے اللہ تعالیٰ لوگوں پر مہر لگائے گا، انسانوں پر، اور ان کو نبی بنائے گا۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیضان ہے اور یہ رحمت العالمین ہونے کی سب سے بڑی دلیل ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے جو یہ کہا کہ مرزا صاحب کبھی یہ کہتے ہیں، مرزا صاحب کے عقیدے جو ہیں میں ایک تو بیان کر چکا ہوں، ذلی نبوت کا اور مستقل نبوت جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو گئی۔ اب میں اور دلائل دوں گا، لیکن میں مرزا صاحب کا عقیدہ پہلے آپ کو بتا دوں۔ مرزا صاحب نے ختم نبوت کے حوالے سے مختلف تحریرات میں 4-5 چیزیں بیان کی، میں کر دیتا ہوں۔ مرزا صاحب نے کہا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نہیں آ سکتے، اس حوالے سے انہوں نے ختم نبوت کی دلائل دیے ہیں۔ دوسرا پہلو یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جس طرح میرے مخالفین مجھے سمجھتے ہیں کہ میں نبوت کا دائی ہوں، میں اس طرح نبوت کا دائی نہیں ہوں۔ انہوں نے اس
तरह के होने से इनकार किया है। फिर उन्होंने इनकार किया है कि कोई भी मुस्तकिल नबी नहीं आ सकता, कोई भी हकीकी नबी नहीं आ सकता। उन्होंने अपने लिए अल्फाज इस्तेमाल किए हैं ज़िली नबी के, और वो उन्होंने दलाइल दिए हैं और कहा जी मुझे इस किस्म की नबूवत से इनकार नहीं। पांचवा हिस्सा उन्होंने कहा है कि आखिरी मैं नबी हूँ, और वहाँ पे उन्होंने ज़माने के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। जिस तरह हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़माने के लिहाज से आखिरी नबी समझते हैं, जी इसी बट तरह साहब हम टाइम समझते खत्म हो हैं कि गया। वो आखिरी नबी जिसकी पोच को ये मौजूद थी, और उससे फिर एक ज़माना चलना था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के अंदर, तो वो मिर्ज़ा साहब हैं। मिर्ज़ा साहब ने बट साहब कभी टाइम भी खत्म। नहीं कहा कि मेरे बाद कोई नबी पैदा नहीं होगा, जबकि मैंने उनकी ही देखे, मैंने जब मिर्ज़ा साहब से को बट समझना है। साहब टाइम खत्म हो गया, बट साहेब टाइम खत्म हो गया, टाइम आपका 5 मिनट के पास जा रहा है। जी ज़िया भाई, मैं 3 जी मिनट बाद अब रोकूंगा आपको। ठीक है जी, मेरे ये स्क्रीन बड़ी कर दें जरा, व्हाट्सएप स्क्रीन बड़ी करें जी। जी बहुत बहुत शुक्रिया। लें जी नाजरीन कराम, अभी ज़रा देखते जाइएगा कि भट्ट साहब ने अकीदा क्या पेश किया। ज़िल्ली नबूवत जो है वो क़यामत तक जारी है, और जो आयत पेश की है माकाना मोहम्मद नबा हदिम रिजालिक, उसमें कहीं है जी कोई जिक्र के जी ज़िल्ली नबूवत क़यामत तक जारी है या ज़िल्ली नबी आ सकते हैं? नहीं। आगे भट्ट साहब अपनी कहानियाँ पेश कर रहे हैं, लेकिन मिर्ज़ा साहब क्या कह रहे हैं? मिर्ज़ा साहब जो है कुछ और बात कह रहे हैं। मिर्ज़ा साहब कहते हैं ये आपके सामने है, मगर हम कुरान की नस की रूह से इस बात पर मजबूर हो गए कि इस बात पर ईमान लाएं कि आखिरी खलीफा इसी उम्मत में से होगा और वो ईसा के कदम पर आएगा, और किसी मोमन की मजाल नहीं कि इसका इनकार करे, क्योंकि ये कुरान का इनकार है। भट्ट साहब फैसला कर लें कि मिर्ज़ा साहब वो आखिरी खलीफा हैं या नहीं है। अगर तो आप मिर्ज़ा साहब को वो आखिरी खलीफा नहीं मानते, तो मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि आप कुरान का इनकार कर रहे हैं और किसी मोमन की मजाल नहीं कि वो कुरान का इनकार करे। अब फैसला आपने करना है। आपके सामने है मिर्ज़ा साहब, आपके नबी, वो कहते हैं जो मुझे आखिरी खलीफा, इस उम्मत का आखिरी खलीफा मुझे नहीं मानेगा, वो है कुरान का मुनकर। ये है उनकी कुरान फहमी मिर्ज़ा साहब की। एक कुरान फहमी है जनाब अजीम भट्ट साहब की, वो कहते हैं कि मुझे कुरान ये कह रहा है कि जी ज़िली नबूवत जारी है। मिर्ज़ा साहब कहते हैं मुझे कुरान ये कह रहा है, नस कुरान की नस कह रही है कि मैं मसीह मौद जो बन के आया हूं, मैं आखिरी खलीफा हूं। और आपने फैसला अब करके बताना है कि अब कुरान पाक आपको बेहतर समझ आया या मिर्ज़ा साहब को। आगे चलते हैं, सफ़ा नंबर ये 77 था, आगे चलते हैं सफ़ा नंबर 177 पे। इन्होंने कहा जी कि वो जो है ना जी नबूवत जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैज़ से मिलनी है, वो वाली नबूवत कहते हैं जारी है। मिर्ज़ा साहब कहते हैं नहीं, वो भी नहीं जारी। सुने, ये सफ़ा नंबर 177 और 78 है। ये क्या लिखते हैं मिर्ज़ा साहब? कहते हैं और इस इमारत में पीछे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र अगर कहेंगे तो मैं पीछे पढ़ लूँगा, तो टाइम थोड़ा है। ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र करके वो बताते हैं कि जैसे वो मूसा अलैहिस्सलाम के सिलसिले के आखिरी पैगंबर थे। कहते हैं और इस इमारत में एक ईंट की जगह खाली थी, यानी गौर से सुने, ये इनाम वाली नबूवत, फैज वाली नबूवत भी बंद होने लगी है। वो भी कहां से? ना सिर्फ कुरान से बल्कि मिर्ज़ा साहब के इल्हाम से, क्योंकि ये है खुतबाए इल्हामिया। ये नजर आ रहा होगा आपको, खुतबा इल्हामिया। मिर्ज़ा साहब कहते हैं यानी मुनअम अलैहिम, एक ईंट की जगह खाली थी, यानी मुनअम अलैहिम, पस खुदा ने इरादा फरमाया कि इस पेशगोई को पूरा करे और आखिरी ईंट के साथ बिना को कमाल तक पहुंचा दे। पस मैं वही ईंट हूं, आखिरी ईंट के साथ बिना को कमाल तक पहुंचा दे, पस मैं वही ईंट हूं। टाइम खत्म हो गया जी। जी चलो शुक्र जी। अच्छा ज़िया साहब, मैं एक छोटा सा सवाल करूंगा, उसके बाद मैं अपनी बारी लूंगा। आपने कहा कि उन्होंने अपने आप को आखिरी खलीफा कहा है और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को भी खातमुल खलफा, आखिरी खलीफा कहा है, दुरुस्त है ना? उन्होंने ऐसे किया ना? बिल्कुल। हाँ जी। अब मुझे बताएं, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को खातमुल खलफा कहने की वजह से ईसाइयों की तरफ या यहूदियों की तरफ कोई नबी नहीं आया? मूसा अलैहिस्सलाम के सिलसिले का आखिरी कहा है। हाँ जी, मूसा उनकी तरफ नबी नहीं आया, कोई आया? हाँ जी, नहीं आया, नहीं आया, नहीं आया।
भट्ट साहब नहीं आया। लो जी, सुन लो जी, अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमा रहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानों के लिए नबी हैं। ये कहते जी हैं उनकी तरफ बिल्कुल। कभी कोई नहीं आया। मिर्जा साहब कहते हैं मूसा अलैहिस्सलाम के सिलसिले का आखिरी है। हाँ, मूसा मैं अलैहिस्सलाम के मैं सिलसिले ये भट्ट कह रहा साहब। हूँ। हाँ, अब मेरी बारी है ना भाई, जी। आपने जवाब दे दिया, मेरी बारी है, ठीक है ना। हाँ जी, मैंने बोले ले लिया। मैंने जब इनसे पूछा कि उनकी तरफ कोई नबी नहीं आया, इन्होंने कहा नहीं आया। मैंने कहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला कह रहा है कि तमाम इंसानों के लिए, तो लिहाजा खातमुल खुलफा होने ने किसी नए नबी आने को नहीं रोका। यही मैं दलील दे रहा हूँ कि मिर्जा साहब जो कह रहे हैं खातमुल खुलफा, हजरत ईसा की पेशगोई थी और इनकी पेशगोई थी, और वहां पे जो आखिरी ईंट का हवाला पड़ा है उन्होंने लिखा है पेशगोई को पूरा करे, पेशगोई का लफ्ज उस हवाले में मौजूद है। तो यही मैंने बयान किया था कि मिर्जा साहब वो आखिरी ईंट आपने बयान किया, मैंने कहा था वो आखिरी सिलसिला है। बात वही पे बन जाती है जो अल्लाह ताला ने कायम किया, इसके सिवा और कोई नया सिलसिला कायम नहीं होना, इसकी पेशगोई थी। तो लिहाजा दलील ये आ गई कि खातमुल खुलफा कहने की वजह से नबी आना बंद नहीं हो गया। तो इसी तरह मिर्जा साहब ने जब अपने आप को खातमुल खुलफा कहा, तो यहाँ से ये मुराद उन्होंने नहीं ली कि नबी आने बंद हो जाएंगे, और जहाँ पे नबी आना उन्होंने करार दिया है, वो मैंने सवाल आपके सामने पेश कर दिया है कि ज़िल्ली नबूवत क़यामत तक जारी रहेगी। तो लिहाजा अब बात यह है कि आपने कहा जी खातमुन नबीय्यीन में तो क़यामत का जिक्र नहीं है, तो अल्लाह ताला जब कहता है कि मैं दिलों पे मोहर लगा दूं, तो क्या वहाँ पे क़यामत का जिक्र है? आप कहें कि जब आयत आई तो अल्लाह ताला ने दिलों पे मोहरें लगाने बंद कर दी, तो बात चीज़ें जो हैं वो अकली तकाजा होता है, वो उसको आप रद्द नहीं कर सकते। अगर मैं छत की बात करूंगा तो अकली तकाजा है कि छत की दीवारें भी होंगी। तो जो अकली तकाजे होते हैं, अल्लाह ताला ये यानी कि हमसे ये उम्मीद रखता है कि कम से कम हम थोड़ी बहुत तो अकल इस्तेमाल करें। तो अकल इस्तेमाल ही नहीं करनी, जैसे आपने कहा कि खत्म नबूवत के अकीदे का अकल के साथ दूर दूर से तल्लक ही नहीं, तो फिर भाई जैसे मर्जी अकीदे बनाओ, आपको खुली छुट्टी है, पर अल्लाह ताला को साहब आपने देना, हमारा काम है आपको समझाना। वो मैंने आयात सामने रख के आपको समझाई हैं। अब मिर्जा साहब की भी तहरीर सामने रख दी है कि ज़िल्ली नबूवत क़यामत तक जारी रहेगी। अब ना आपको मिर्जा साहब पे पनाह मिलेगी, ना क्या आज मिल रही है। जी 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 आप शुरू कर। भट्ट साहब कैसा प्यारा प्यारा जो है ना वो फ्रॉड करने की कोशिश कर रहे हैं। कहते हैं क्या हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद अंबिया के आने का सिलसिला बंद हो गया? क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ नहीं लाए? भट्ट साहब ये धोखा यहाँ नहीं चलेगा। अब तमाम नाज़रीन जरा गौर से सुने। मिर्जा साहब फरमाते हैं एक है सिलसिला मूसवी, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का सिलसिला, एक वो कहते हैं है सिलसिला मोहम्मदी। कहते हैं ये दो सिलसिले हैं और इन दोनों सिलसिलों में मुशाबियत है। कहते हैं कि जैसे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मूसवी सिलसिले के खातमुल खुलफा थे, आखिरी खलीफा थे, जैसे ईसा अलैहिस्सलाम मूसवी सिलसिला के आखिरी खलीफा थे, इसी तरह मैं मुहम्मदी सिलसिला का आखिरी खलीफा हूं। अभी बात हो रही है सिलसिला मोहम्मदिया की, आप लोगों ने जो इस्तिलाह गढ़ी हुई है उसके मुताबिक। तो भट्ट साहब क्या सिलसिला मूसविया में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद कोई आया नबी? नहीं। अब बात हो रही है सिलसिला मोहम्मदिया की। मिर्जा साहब कहते हैं मैं सिलसिला मोहम्मदिया का आखिरी हूं। अब दलाइल आपने देने थे कि अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ लाने के बाद आपने कहा जी मिर्जा साहब कहते हैं क़यामत तक ज़िल्ली बुरूज़ी जारी रहेगी। नहीं, वो अगर मिर्जा साहब कहते भी हैं तो फैसला आपने करना है कि जो कुरान पाक के मिर्जा साहब ने कुरान पाक से नस पेश किया वो मानी जाएगी या मिर्जा साहब की अपनी बात मानी जाएगी, ये भी आपने बताना है। अब मैं ये बात जो बयान किया नहीं, मैं आपको मिर्जा साहब के हवाले से ये बताता हूँ। ये है जी खजाइन जिल्द 16 सफ़ा नंबर 91, वही खुतबा अलहामिया। ये पढ़े जरा मिर्जा साहब क्या फरमा रहे हैं। कहते हैं अच्छा जी ये देखें जी, तो इसके जवाब में कहते हैं कि हाँ खुदा ने ये वादा मोमिनों से ज़रूर किया है कि इनमें खलीफे पैदा किए जाएंगे, इन खलीफों की मानद जो मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में खलीफे पैदा किए थे। पास दोनों सिलसिलों की मुशाबत का इकरार करते हैं, फिर ऐसे शख्स की तरह इनकार कर बैठते हैं कि वो सोजाखा हो और अपने आप को अंधा बना ले, और जिस हालत में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसीह मूसा ठहरे और नेज सिलसिला खुलफा हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसीह सिलसिला मूसा अलैहिस्सलाम करार पाया,
جیسا کہ نص سری اس پر دلالت کرتی ہے، پس واجب ہوا کہ سلسلہ محمدیہ ایک ایسے خلیفہ پر ختم ہو کہ وہ مسیل عیسیٰ علیہ السلام ہوئے، جیسا کہ سلسلہ موسیٰ علیہ السلام کا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ختم ہوا۔ پس واجب ہوا کہ سلسلہ محمدیہ ایک ایسے خلیفہ پر ختم ہو کہ وہ مسیل عیسیٰ علیہ السلام ہوئے، جیسا کہ سلسلہ موسیٰ علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ختم ہوا۔ اب بٹ صاحب آپ نے فیصلہ کر لینا ہے۔ مرزا صاحب کہتے ہیں قرآن کی نص ہے، جو مجھے آخری خلیفہ نہیں مانتا قرآن کا انکار کرتا ہے، فیصلہ آپ نے کرنا۔ ہاں جی ضیاء صاحب، میں کہہ چکا ہوں، کل بھی سارا دن گفتگو ہوئی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں سلسلے اور زمانے کے لحاظ سے۔ اب جب جتنے بھی ادیان ہیں، سب سے آخری سلسلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، اس کے بعد کسی نئے سلسلے نے شروع نہیں ہونا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ نبی نہیں آنا۔ تو جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آخری سلسلہ کے خلیفہ ہونے کے باوجود نبی یہود کی طرف آ گیا، تو اسی لیے حضرت مرزا صاحب کے آخری خلیفہ کے ہونے کے باوجود وہ لکھتے ہیں کہ نبی آتے رہیں گے۔ تو خاتم الخلفاء ہونا یا سلسلے کا آخر پہ ہونا نبی کے آنے کو نہیں روکتا۔ یہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال سے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو لہذا بات اب پھر یہ ہوئی کہ قرآن سے آپ کے پاس کوئی اپنے عقیدے کے لیے دلیل نہیں، عقل سے بھی آپ کا عقیدہ دور دور تک۔ اب میں آپ سے ایک اور سوال کرتا ہوں، دیکھیں، چلے میں بیان ہی کر دیتا ہوں۔ قرآن یہ بیان کرتا ہے کہ حضرت زکریا علیہ السلام آئے، حضرت ہارون علیہ السلام آئے، حضرت یحییٰ علیہ السلام آئے۔ ان تینوں کے آنے کی وجہ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نبوت پر، ان کی شریعت پر، ان کے زمانے پر ذرا بھی اثر نہیں پڑتا۔ تو لہذا ثابت ہوا کہ اگر ایک شرعی نبی کی امت میں انبیاء آ جائیں تو شرعی نبی کی حیثیت پر، اس کے زمانے پر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے دنیا کو کچھ دینے کے لیے، کچھ لینے کے لیے نہیں آئے تھے۔ جب کہ ان کی اپنی نبوت پر کوئی اثر نہیں پڑتا، تو وہ چیز جو اللہ تعالیٰ نے بطور انعام انسان کو دی، وہ انعام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں لینا تھا؟ تو لہذا خاتم النبیین کہہ کے اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا کہ اب جو بھی سلسلے ہوں گے، اب جو بھی روحانی ضروریات ہوگی، یہ مہر ہی دے گی۔ ٹھیک ہے جی، اب مجھے یہ بتائیں کہ قرآن سے آپ کے پاس کوئی دلیل ہے اپنے عقیدے کے لیے یا بالکل نہیں ہے؟ مرزا صاحب نے جو کہا وہ میں نے آپ کو سمجھا دیا کہ انہوں نے کس کس طرح سے نبوت سے انکار کیا ہے اور کس طور پر نبوت کا اقرار کیا ہے، وہ حوالہ بھی میں نے پیش کر دیا۔ اب آپ نے مرزا صاحب کی تحریروں کے اندر بھاگنا ہے، آپ بھاگ سکتے ہیں، دوڑ لگائیں جتنی دوڑ لگا سکتے ہیں، لیکن آپ کی اصل منزل قرآن کریم پہ آگے ختم ہونی ہے۔ تو اس لیے کہ آپ وہاں پہ اتنا تھک تھکا کے پھر قرآن پر آئیں، تو بھائی آپ ابھی آ جائیں، کوئی مجھے آیت دے دیں کہ آپ کا عقیدہ کہاں پہ آپ نے لوگوں کو دیا ہوا ہے، اور اس عقیدے کی وجہ سے آپ کہہ رہے ہیں کہ کروڑوں انسان جو ہیں وہ اسلام سے باہر ہیں، جبکہ یہ عقیدہ بذات خود بے معنی ہے۔ کوئی باعث فخر بات نہیں کہ نمبروں کے لحاظ سے آخری ہونا، کبھی بھی کسی اسلامی یا غیر اسلامی کتاب نے باعث فخر بات نہیں کی۔ پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے وہ گمراہ ہے، تم اللہ تعالیٰ کی حدود میں مداخلت کرتے ہو اور یہ کہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ کوئی رسول نہیں بھیجے گا۔ بھائی یہ عقیدہ آپ کو مبارک ہو، ہم نے جو عقیدہ مرزا صاحب کی کتابوں سے سمجھا، قرآن میں اس کی تصدیق پائی، تو جب اللہ تعالیٰ کے حضور ہم حاضر ہوں گے تو ہم ان آیات کے ذریعے اپنا دفاع کر لیں گے۔ مجھے یہ بتائیں کہ آپ اپنے عقیدے کے لیے اور جو آپ نے ظلم ڈھائے ہیں اس عقیدے کے نتیجے میں جو زیادتیاں کی ہیں، وہ کیسے دفاع کریں گے؟ آپ کس آیت سے کریں گے؟ میں کہتا ہوں وہ آیت ابھی دے دیں تو میں بھی آپ کی طرف آ جاؤں۔ شکریہ۔ کل آپ یہ بات کہہ کے گئے تھے کہ کل میں اپنا عقیدہ بھی پیش کروں گا، اپنے دلائل بھی پیش کروں گا۔ میں نے کل بتایا تھا آپ کو کہ آپ لوگوں کا عقیدہ یہ ہے کہ مرزا صاحب آخری نبی ہیں۔ آج آپ نے اپنا عقیدہ اور اس کے دلائل پیش کرنے تھے، آپ اتنے عاجز آ گئے ہیں، بار بار مجھے کہتے ہیں کہ آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے اپنے عقیدے کی، آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے اپنے عقیدے کی۔ بھئی آپ ابھی اپنا عقیدہ تو واضح کر لیں، اس کی دلیل تو واضح کر لیں، اس کے بعد پھر میرے عقیدے اور دلیل پہ بات۔ آج آپ نے مجھے بتانا ہے۔ یہ دیکھ لیں جی ناظرین کرام، آپ کے سامنے ہے، اب فیصلہ سننے والوں نے کرنا ہے کہ آپ نے مرزا صاحب کی بات ماننی ہے یا بات ماننی ہے عظیم بٹ صاحب کی۔ مرزا صاحب بھی اپنی بات قرآن سے پیش کر رہے ہیں۔ کیا پیش کر رہے ہیں میں دوبارہ دکھا دیتا ہوں تاکہ آپ کو بھولے نا۔ چلیں جی پیچھے صفحہ نمبر 77 پہ مرزا صاحب کہتے ہیں، یہ آپ کے سامنے ہے، کوئی میں جو ہے اپنی طرف سے بات نہیں کر رہا۔
یہ دیکھ لیں، مگر ہم قرآن کی نص کی روح سے اس بات پر مجبور ہو گئے کہ اس بات پر ایمان لائیں کہ آخری خلیفہ اسی امت میں سے ہوگا اور وہ عیسیٰ کے قدم پر آئے گا، اور کسی مومن کی مجال نہیں کہ اس کا انکار کرے، کیونکہ یہ قرآن کا انکار ہے۔ بٹ صاحب پہلا سوال، آخری خلیفہ امت محمدیہ میں سے آئے گا، کیا آپ اس بات کو مانتے ہیں؟ کیونکہ مرزا صاحب کہتے ہیں کہ جو اس بات کا انکار کرے وہ قرآن کا انکار کرتا ہے۔ اب آپ کے نبی ایک قرآن کا فہم پیش کر رہے ہیں، وہ ٹھیک ہے، یا جو آپ پیش کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہے؟ آپ نے اس سوال کا جواب دینا کہ آپ مانتے ہیں کہ آخری خلیفہ امت محمدیہ میں سے آئے گا، کیا یہ آپ مانتے ہیں؟ اس کا جواب اپنے ٹرن میں دینا ہے۔ آگے صفحہ نمبر 92 ہے جی، یہ خطبہ الہامیہ، یہ مرزا صاحب کو الہام ہوا ہے، سارا الہام کر کے مرزا صاحب کا خدا قرآن سے دلائل مرزا صاحب کو بیان کر رہا ہے۔ آگے کہتے ہیں، پس واجب ہوا کہ سلسلہ محمدیہ ایک ایسے خلیفہ پر ختم ہو کہ وہ مسیح عیسیٰ علیہ السلام ہووے، جیسا کہ سلسلہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ختم ہوا۔ آگے چلتے ہیں جی صفحہ نمبر 177 پہ۔ سوال پہلا یہ تھا کہ آپ مانتے ہیں کہ آخری خلیفہ اسی امت سے آئے گا۔ دوسرا سوال آنے لگا ہے جی، مرزا صاحب کہتے ہیں کہ یہ آ گیا جی، اور اس عمارت میں ایک اینٹ کی جگہ خالی تھی، یعنی منعم علیہم، پس خدا نے ارادہ فرمایا کہ اس پیشگوئی کو پورا کرے اور آخری اینٹ کے ساتھ بٹ صاحب بنا کو کمال تک پہنچا دے، پس میں وہی اینٹ ہوں۔ روحانی خزائن جلد 16 صفحہ نمبر 178 خطبہ الہامیہ۔ بٹ صاحب سوال سن لیں، کیا آپ مانتے ہیں کہ آخری خلیفہ اسی امت سے آئے گا؟ کیا آپ مانتے ہیں کہ مرزا صاحب آخری خلیفہ تھے؟ دو ہی سوال ہیں جی۔ جی بٹ صاحب شروع کریں۔ جی دیکھیں، میں پہلے آپ کو اس بات کا بڑی صراحت کے ساتھ جواب دے چکا ہوں، بار بار دے چکا ہوں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری سمجھتے ہیں، اور اسی طرح ہم مرزا صاحب کو بھی آخری سمجھتے ہیں، لیکن سلسلے کے آخر پہ، یہ نہیں کہ ان کے سلسلے کے آخر پہ ہونے سے جو ہے وہ آگے نبی نہیں آئے گا۔ میں نے خاتم الخلفاء کا عیسیٰ علیہ السلام کو حوالہ دے دیا، اب آپ اس کو جتنا بھی رگڑیں گے رگڑتے جائیں، میں نے حوالہ دے دیا۔ دیکھیں، اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پیش کرتے ہیں ہمارے سامنے تو میں ان سے پوچھوں گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن ہم نے کیسے سمجھنا ہے، تو میں ضیاء رسول سے نہیں پوچھوں گا۔ تو اگر مرزا صاحب اپنی کوئی بات کرتے ہیں، میں ان سے پوچھوں گا کہ ہم نے آپ کی بات کیسے سمجھنی ہے، اور اس کے لیے انہوں نے ایک غلطی کا ازالہ لکھی کتاب کہ لوگوں کو غلطی لگ رہی ہے، جو میں یہ بات یہاں پہ ایسے کر رہا ہوں، اس طرح ایسے کر رہا ہوں، اور پھر انہوں نے کہا کہ جس طرح سے میں اپنی نبوت کا اقرار کرتا ہوں اس سے مجھے انکار نہیں، لیکن جس طرح سے میرے مخالفین میری طرف نبوت منسوب کرتے ہیں اس سے مجھے انکار ہے، کیونکہ میں جیسے اقرار کرتا ہوں میری نبوت کی وجہ سے جو ہے وہ خاتم النبیین کی مہر نہیں ٹوٹتی۔ ٹھیک ہے جی، جب وہ اپنی وضاحت خود کر رہے ہیں تو ضیاء رسول صاحب میں ان کی وضاحت لوں گا، نہ کہ آپ کی وضاحت لوں گا۔ پھر جو میں نے حوالہ پیش کیا ذیلی نبوت والا، وہ بھی پیش کر دیا کہ وہ کہتے ہیں ذیلی نبوت قیامت تک جاری رہے گی۔ اب دوبارہ میں نے کہا تھا میں پیش کروں گا، میں نے ان کی تحریر پیش کی، میں نے قرآن سے بنیاد بنائی، میں نے ان کے عقائد پیش کیے کہ وہ کہتے ہیں کہ مستقل نبوت جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کے ختم ہو گئی، یعنی کہ وہ ہر اس نبوت کا انکار کریں، اس لیے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی انکار کرتے ہیں کہ وہی عیسیٰ دوبارہ آئے گا، کیونکہ اس کو پہلے مستقل نبوت مل چکی ہے۔ تو وہ کہتے ہیں یہ غیرت کی جگہ ہے کہ تم پرانے عیسیٰ کو لا کے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یعنی کہ اس میں خاتم النبیین کی مہر توڑو، تو جیسے میں بیان کر رہا ہوں یہ مہر اپنی جگہ پہ قائم رہتی ہے، کیونکہ ذل اپنے اصل سے جدا نہیں ہوتا، اصل چیز جو ہے وہ یہ خاتم النبیین کی مہر ہے، اور میں اس کا ذل ہوں، اور ذل کے حوالے سے وہ کہنا ہے کہ قیامت تک آتے رہیں گے۔ جو آپ نے آخری اینٹ کی بات کی، اس کے سے پہلے آپ نے بات کی پیشگوئی، تمام ادیان میں آخری مسئلے کے حوالے سے ایک پیشگوئی موجود ہے، اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں حضرت عیسیٰ کے حوالے سے ایک پیشگوئی موجود تھی، تو وہ ان پیشگوئیوں کے حوالے سے مماثلت بنا رہے ہیں، نہ کہ یہ بات وہاں پہ ہو رہی کہ اب نبی کسی نے نہیں آنا۔ اگر یہ بات ہوتی کہ خاتم الخلفاء کی وجہ سے عیسائیوں کی طرف نبی کوئی نہیں آ سکتا تو پھر نبی کی بھی نہیں آ سکتے تھے، تو لہٰذا آپ کی بات جو ہے وہ قرآن سے غلط ہو جاتی ہے، مرزا صاحب کی اپنی تحریر سے غلط ہو جاتی ہے۔ دوبارہ بھائی میں چاہوں گا کہ آپ ایک آیت پیش کر دیں، میں تو اپنی باتیں پیش کرتا رہوں گا، لیکن چاہتا ہوں کہ آپ ایک آیت پیش کر دیں جہاں سے ہم بھی ختم ہو جائیں اور مرزا صاحب بھی جو ہے جھوٹے ثابت ہو جائیں۔ جی ضیاء صاحب۔
جی بٹ صاحب پھر آپ کبھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف چلے جاتے ہیں، کبھی مجھے کہتے ہیں جی آپ ایک آیت پیش کر دیں. آپ کیا پیش کرنے بیٹھے ہیں؟ یہ ناظرین کرام آپ کے سامنے ہے جی، روحانی خزائن جلد 16 صفحہ نمبر 178 ہے اور اوپر 177 ہے. بٹ صاحب غور سے سنیں جی، پڑھ لیں. اور اس عمارت میں غور سے پڑھ لیں، اس عمارت میں ایک اینٹ کی جگہ خالی تھی، یعنی منعم علیہم. یہ ہے جس کو آپ کہہ رہے ہیں ذلی نبوت، جو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض سے آپ کہتے ہیں ملتی ہے. مرزا صاحب کہتے ہیں اس عمارت میں ایک اینٹ کی جگہ خالی تھی. آپ کہتے ہیں تا قیامت جاری ہے. مرزا صاحب کہتے ہیں ایک اینٹ کی جگہ خالی ہے. اور مرزا صاحب کہتے ہیں کہ جو آخری مجھے نہ مانے وہ قرآن کا انکار کرتا ہے، کیونکہ قرآن کی نص ہے، مرزا صاحب کہتے ہیں. اب ایک فہم آپ پیش کر رہے ہیں، میں نے پہلے بھی آپ سے سوال کیا، آپ اس کا جواب پہلے بھی نہیں دیا. آپ کا قرآن کا فہم ٹھیک ہے یا مرزا صاحب کا؟ سوال میرے نوٹ کر لیا کریں. جو قرآن کا فہم مرزا صاحب نے بیان کیا ہے کہ جو مجھے آخری خلیفہ اس امت کا نہیں مانتا وہ قرآن کا انکار کرتا ہے، نمبر ایک. ان کا فہم صحیح ہے آپ کا. نمبر دو، یہ آخری اینٹ جو تھی ایک اینٹ کی جگہ خالی تھی، یہ کس چیز میں ایک اینٹ کی جگہ خالی تھی؟ یعنی منعم علیہم، وہ انعام والی جو نبوت آپ کہتے ہیں ذلی نبوت، مرزا صاحب کہتے ہیں اس میں تو صرف ایک اینٹ کی جگہ خالی تھی. اور وہ اینٹ کون ہے؟ یہ نیچے ہے، وہ اینٹ نیچے والے صفحے پہ وہ اینٹ ہے. وہ کہتے ہیں جی پس میں وہی اینٹ ہوں. مرزا صاحب کہتے ہیں میں وہ آخری اینٹ ہوں جو ایک ہی اینٹ کی جگہ خالی تھی، اور میں وہی اینٹ ہوں. یہ آخری بار میں آپ سے پوچھ رہا ہوں جی بٹ صاحب، کیونکہ مجھے پتا ہے آپ نے اس کا جواب آپ کے پاس ہے کوئی نہیں اور نہ آپ نے دینا ہے. آپ مجھے صرف اس بات کا جواب دیجئے گا کہ آپ کی قرآن فہمی صحیح ہے یا مرزا صاحب کی، اور یہ آخری اینٹ مرزا صاحب کس چیز کی ہیں؟ اس کا جواب دیں، پھر اگلا آپ کو. ٹھیک ہو گیا، آپ جاری رکھیں بات. بٹ صاحب 1 منٹ آپ کا اور 1 منٹ میں نا زیاد صاحب سے لینا چاہتا ہوں نا، کیونکہ آپ کافی دیر سے وہیں کھڑے ہیں تو نہیں آگے چل جی میں آپ نے تھوڑا بیچ سا میں 1 منٹ کیوں لینا ہے جی؟ نہیں آپ کو دونوں سے کوئی تعلق نہیں. میں صرف آپ کا موضوع جو ہے نا کلیئر کر دوں، لوگ بھی سن رہے ہیں. کل کی طرح نا وہ چوں چاچا ہو رہا ہے، تو بات تھوڑی واضح ہو جائے. ٹھیک ہے، اگر ریاض صاحب اجازت دیتے ہیں تو آپ بات کر سکتے ہیں. ہاں جی 2 منٹ لوں گا، اجازت دے دیں گے، کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے 2 منٹ میں بات کروں گا. یہ نا بیچ میں بات ہو رہی ہے تو بیچ میں اب آپ 1-2 منٹ لے لیں. یہ نہیں میں نے صرف 2 منٹ لینے ہیں، اس کے بعد آپ لگے رہیں، کوئی مسئلہ نہیں. میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے ورنہ میں ٹھیک ہے، میں گلا بھی خراب ہے. تھوڑی سی بات سن لیں، سننے میں آپ لوگوں کا صرف موضوع جو ہے نا واضح کر دوں. ٹھیک ہے چلے میوٹ لگا لے، بولے نا آپ کا. نہیں کل آپ بات کر لیجیے، ہمارا بھی ایک بندہ اٹھائے نیچے سے، وہ بھی آ کے 2 منٹ بات کرے گا جی. عمر صاحب، عمر بھائی کو بلائیں، آپ کے 2 منٹ کے جواب میں عمر بھائی بات کریں گے جی. میں آپ لوگوں کے جو سوال ہے دونوں کے وہ واضح کر دوں. ہاں وہ بھی اس طرح بات نہیں کریں گے. عمر بھائی کو بلائیں. احمد اوپر صاحب ان کو نہیں منظور، پھر وہ بات وہ بھی آئیں گے، لمبی ہو جائے گی، کوئی مسئلہ نہیں. نہیں وہ 2 منٹ ہی لیں گے. عمر بھائی بھی 2 منٹ ہی لیں گے. ضیاء بھائی 1 منٹ دے دیں. احمد بھائی آپ نہ بولیں بیچ میں، ایسے ٹھیک نہیں لگتا، پھر وہ معاملہ خراب ہوگا. تو آپ ولید بھائی میرا کوئی ذاتی نہیں ہے، میں انہی دونوں کا جو بار بار بیان کر رہے ہیں نا، ہم سن رہے ہیں بار بار ان کو تھوڑا واضح کرنا چاہتا ہوں. نہیں تو میں بند کر دیتا ہوں. میری طرف سے عمر بھائی 10 منٹ لے لیں، کوئی مسئلہ نہیں. نہیں احمد بھائی نیچے بھی سب سن رہے ہیں، چلنے دیں بات کو. پھر ایسے بات دیکھیں، آپ نے شروع کیا نہیں ہے اور بات خراب ہونا شروع ہو گئی ہے. چلیں فائدہ نہیں ہے. ٹھیک ہے میں واپس لے لیتا ہوں، بند کر دیتا ہوں، لیکن کوشش واضح کر دیں تاکہ سننے والوں کو سمجھ آ جائے. اچھا اب بات انہوں نے پکڑی ہوئی ہے آخری اینٹ پہ. یہ حدیث جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی ہے، اس کو ہم اس طرح سمجھتے ہیں، اور مرزا صاحب کو بھی ہم اسی طرح سمجھتے ہیں. یہ آخری اینٹ والی بات، تمام جو عالم ادیان ہیں ان میں ایک دین کا اضافہ ہونا تھا. وہ دین کا کیا اضافہ ہوا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ دین لے کے آئے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کے اندر ایک سلسلے کا اضافہ ہونا تھا. وہ سلسلہ کیا ہے؟ وہ مرزا صاحب کی وجود کے ساتھ وہ سلسلہ شروع ہوا. تو لہذا ہم اس کو اسی طرح سمجھتے ہیں جس طرح ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو سمجھتے ہیں کہ اس دین کا اضافہ ہونا تھا، اور وہ ہو گیا. اور پیشگوئی موجود تھی کہ ایک امام مہدی نے آنا ہے، وہ آیا اور اس کا اضافہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے اندر ہو گیا. تو لہذا نمبروں کے لحاظ سے یہاں سے نہیں مراد کہ اب کوئی نبی پیدا نہیں ہوگا. سلسلہ جو شروع ہونا تھا وہ اس اینٹس نے اس کو مکمل کر دیا، اب کوئی نیا سلسلہ نہیں آنا. تو جیسے میں نے بار بار کہا ہے کہ مرزا صاحب نے اپنی وضاحت خود کی ہوئی ہے، اور وہ وضاحت ایک غلطی کے ازالہ میں موجود ہے.
दोबारा भाई आप देख लें, मैं भाई हाथ जोड़ के अब कहूँगा यार कोई एक आयत पेश कर दे, मुझे नहीं शौक है मैं इतने ज़्यादा दलाइल आपके सामने रखूँ। अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी नबी ने पैदा नहीं होना तो ये तमाम दलाइल गलत है। आप मुझसे गलत दलाइल क्यों उगलवा रहे हैं? मैं तो चाहता हूँ कि मैं ये दलाइल दूँ ही ना। तो इसलिए कल भी आपसे दरख्वास्त की थी, आज भी कर रहा हूँ, भाई कोई एक आयत तो बताए ना जहाँ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबी जो है वो नहीं आ सकता। तो अब ज़िया साहब अपनी बारी लें। अगर आपने वहाँ पे ही फिर मदानी मारनी है तो मेरा ख्याल है फिर हम इसको ओपन करते हैं, हम बंद करते हैं, अपनी गुफ्तगू जो होनी थी हो गई। तो अगर आपने कोई आयत पेश करनी है तो वो पेश करें, तो फिर उस पर बात हो सकती है। शुक्रिया। भट्ट साहब मदानी क्यों मारनी है? अब आप दोनों फैसला कर लें कि मिर्जा साहब की बात माने या आपकी बात माने, किसकी बात माने। एक कुरान का फहम पेश कर रहे हैं आप, एक फहम पेश कर रहे हैं मिर्जा साहब। अभी आपने अजीबोगरीब बात की है जी कि ये सिलसिले का इजाफा, मिर्जा साहब कहते हैं ख़त्म हो गया है, मैं एक ही ईंट की जगह थी, कहता है इसका हम ये मतलब लेते हैं कि सिलसिले का इजाफा होना था। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। फिर कहते हैं कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो उस क्या कहा था आपने कि वो सिलसिला जो है वो मुकम्मल हो गया है, अब कोई और सिलसिला नहीं। तो वो मुकम्मल किस से हुआ है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी हदीस है कि मैं आखिरी ईंट हूं। तो कौन से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो सिलसिला मुकम्मल हुआ है या मिर्जा साहब से मुकम्मल हुआ है? ये भी बताइएगा। आपने कहा जी कि एक नए सिलसिले का इजाफा होना था, तो वो नया सिलसिला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया कि मैं नबूवत की इमारत की आखिरी ईंट हूं, वहां से वो नया सिलसिला जो है मुकम्मल हुआ है या मिर्जा साहब से मुकम्मल हुआ है? अजीब खिचड़ी पकाई हुई है आपने। हम आपका फैसला अभी कर लेते हैं जी भट्ट साहब, परेशान होने की जरूरत नहीं, आपको सारी बात समझ में आ जाएगी। ये देख लें जी, मेरे ख्याल से इसके बाद तो कोई बात नहीं होगी। बिस्मिल्लाह पढ़ के दो जानू होके बैठे तमाम अहमदी हजरात, ये आपके सामने है जी कि इस उम्मत में नबी सिर्फ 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 एक ही आ सकता है जो मसीह मऊद है, और कतअन कोई नहीं आ सकता। ये लें जी भट्ट साहब, आपका ये जो समझ नहीं आ रही थी आपको, नहीं हम इसका ये मतलब लेते हैं, हम उसका वो मतलब लेते हैं, इसका ये नहीं मतलब तो वो मतलब, आपको खुद भी नहीं पता चल रहा कि आप मतलब बयान क्या कर रहे हैं। ये देख लें जी, आपके खलीफा साहब हैं, कहते हैं कि इस उम्मत में नबी सिर्फ एक ही आ सकता है जो मसीह मऊद है, और कतअन कोई नहीं आ सकता। ठीक है जी। मिर्जा साहब भी कहते हैं मैं आखिरी हूं, आपके खलीफा भी कहते हैं मैं आखिरी हूं, मिर्जा साहब आखिरी हैं। भट्ट साहब कहते हैं नहीं अभी आना है। मिर्जा साहब को भी छोड़ दें, मिर्जा साहब ने जो कुरान समझाया उसको भी छोड़ दें, अपने खलीफों को भी छोड़ दें, आप अपनी नई जमात बना लें और यही तवील उधर जड़ देना कि आखिरी का मतलब ये था कि एक नया सिलसिला शुरू होगा। आखिरी का मतलब ये नहीं होता कि अब नबी नहीं आने। ये भट्ट साहब की डिक्शनरी भी चेक करते जाएं। पहले फरमाते थे आखिरी का मतलब ये नहीं होता कि नबी नहीं आने, तो फिर की मतलब होता है भी आखिरी का। फिर कहते हैं आखिरी का मतलब ये है कि नया सिलसिला शुरू होगा। मिर्जा साहब कहते हैं एक ही ईंट की जगह, ये कहते हैं नहीं सिलसिला शुरू होगा। ये नवी डिक्शनरियां गाड़ ली हैं इन्होंने। असल बात ये है कि जमात अहमदिया का ये अकीदा है, ये जो मैं आपको दिखा रहा हूं कि इस उम्मत में नबी सिर्फ एक ही आ सकता है जो मसीह मऊद है, और कतअन कोई नहीं आ सकता। कहें झूठ बोला भट्ट साहब, करें हिम्मत, कहें इस बंदे ने झूठ बोला है खलीफा साहब ने कि ये झूठ बात लिखी हुई है। मिर्जा साहब को कहें उन्होंने झूठ बोला है कि जो मुझे आखिरी नहीं मानता वो कुरान की नस का मुनकर है, कुरान की नस का इनकार करता। कहें मिर्जा साहब ने झूठ बोला है। यहाँ पे टाइम खत्म हो गया, जा रहे हैं बार बार जी, टाइम हो गया जी। भट्ट साहब आ जाए। अच्छा जी ज़िया साहब, बात यह है कि आपने फिर अब कोई आयत पेश नहीं की। मैं कह रहा हूँ यार आप एक आयत पेश कर दें मुझसे, आप ऐसे दलाइल जो कि कुरान के ख़िलाफ़ हैं क्यों उगलवा रहे हैं? एक आयत पेश करके मुझे तस्रीह कर दें, पूरी जमात की तस्रीह कर दें। लेकिन यह कि आपके लिए इतना मुश्किल हो रहा है एक आयत पेश करना कि आप मिर्ज़ा साहब की तहरीरों में भाग रहे हैं। और आपने अभी फिर दोबारा सवाल किया कि भाई सिलसिले का आखिरी होने का क्या मतलब है। मैंने कहा था कि दीन जो थे, जो नबी की सबसे पहले मौजूद थे दुनिया में, उनमें एक दीन का इजाफा होना था। क्या आपको उस बात की समझ नहीं आई? क्या वो इजाफा जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हुआ कि नहीं हुआ? फिर उसके बाद कोई ऐसा कोई नया दीन आया? नहीं आया। तो लिहाजा यहाँ से हमें पता चलता है कि वो ईंट का मतलब क्या है। एक ईंट अगर कम थी तो इजाफा होना था ना एक ईंट का, ताकि इमारत मुकम्मल होती, कि नहीं होना था? आपको समझ नहीं आई। फिर ये मैं कह रहा हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बिशारत दी हुई है कि एक नया सिलसिला शुरू होगा
جو امام مہدی کے آنے سے شروع ہوگا. یہ میں نے تو بشارتیں تو نہیں دی, یہ قرآن بھی بشارت دے رہا ہے, نبی کی وسلم بھی دی. تو جب وہ امام مہدی آ گیا تو ایک سلسلہ ان کی امت کے اندر نیا شروع ہو گیا, کیونکہ امام مہدی کو ماننے والوں کے علاوہ بھی امت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی, صرف وہی نہیں جو امام مہدی کو مانتے ہیں. تو اس لیے اس امت کے اندر ایک نیا سلسلہ شروع ہو گیا, اور یہ ہم سلسلے کو اسی طرح سمجھتے ہیں. آخری اینڈ کو جو آپ نے باتیں بار بار پڑھی ہیں وہاں پہ سلسلہ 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 پیش گوئی سلسلہ